बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ 11 मुहर्रमुल हराम के दिन से लेकर मुबारक महीना खत्म होने तक का एक खास वजीफा, एक खास अमल जिक्र करूंगी। और ये अमल, ये वजीफा बड़ा ही बाबरकत और जलीलुल कदर है। इस अमल की बरकत से आपको बहुत से फायदे होंगे। गुर्बत, तंगदस्ती का खात्मा होगा, दौलत खुद चल कर आएगी। बस आप ये एक खास अमल, खास वजीफा कर लें। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, हजरत आयशा सदीका फरमाती हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकान पर तशरीफ लाए और एक रोटी के टुकड़े को पड़ा हुआ देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो टुकड़ा उठाया, को साफ किया, पूंछा और खा लिया और फरमाया कि आयशा, अच्छी चीज का एहतराम करो। ये चीज यानी रोटी जब किसी कौम से बागी है तो लौट कर नहीं आई। मेरी बहनों और भाइयों, हम में से कोई भी किसी की भी मुहताजी को पसंद नहीं करता और ना ही किसी का मुहताज होना पसंद करता है। वैसे तो हम सब अल्लाह के मुहताज हैं कि जिसने हमें बेशुमार नेमतें अता की। इंसान अगर इनको गिनने लग जाए तो इसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी, लेकिन इसकी नेमतें कम ना होंगी। और वैसे भी किसी भी इंसान की मुहताजी से हमें बचना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और सिर्फ अपनी जात का हमें मुहताज रखे। मेरी बहनों और भाइयों, जो आपको आज खास अमल, खास वजीफा जिक्र करूंगी, इस अमल की बरकत से गुर्बत का खात्मा होगा, तंगदस्ती दूर होगी और घरों के अंदर बरकतें आना शुरू हो जाएंगी। मेरी बहनों, गुर्बत के खात्मे के लिए वसाइल, माल और दौलत अगर आपको चाहिए तो आप ये अमल, ये वजीफा करें। इंशाअल्लाह चंद दिन ही ये अमल मुहर्रम में करने से आपके रिज़्क में बरकत होगी, आपके कारोबार में बरकत होगी। मेरी बहनों, जो अमल, जो वजीफा आपको बताऊंगी वो एक कुरानी कलिमात की तस्बीह और एक कुरानी सूरत पर मुनहसर है, जिसकी बड़ी फजीलतें और बरकत हैं। मेरी बहनों और भाइयों, एक मर्तबा अगर आपको उम्मीद की किरण नजर आने लग गई, यानी आपके घर में रिज़्क आना शुरू हो गया, रिज़्क की तंगदस्तियां खत्म हो गई, तो आप इस अमल को फिर अपनी जिंदगी का मामूल बना लेंगे। मेरी बहनों, हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि जो शख्स, यानी कि जिस घर के अंदर सूरत वाक़िया की तिलावत की जाए, उस घर में कभी भी तंगदस्ती नहीं होती। तो मेरी बहनों, सूरत वाक़िया को पढ़ने का जो खास अमल है वो आपके साथ जिक्र करूंगी और साथ ही आपको एक खास तस्बीह का जिक्र करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, आपने नमाज मगरिब के बाद मुहर्रमुल हराम में सूरत वाक़िया का खास अमल करना है। और जो तस्बीह पढ़नी है वो तस्बीह आप दिन में चलते फिरते, उठते बैठते, कोई भी काम करते वक्त, खवातीन अपने घर का खाना बनाते वक्त या कोई भी घर का काम करते वक्त वो तस्बीह पढ़ सकती हैं। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, सूरत वाक़िया के मुतालिक हमारे प्यारे नबी का फरमान है कि हजरत उस्मान गनी एक दफा हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु से मिलने गए। वो सख्त बीमार थे तो इयादत के लिए तशरीफ ले गए। जब वहाँ से वापस आने लगे तो कुछ अशरफियां थी, वो उन्होंने हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद के पास रखी। तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने फरमाया कि ये क्या है। और ये बात याद रखें कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद की बेटियां थी, तो उन्होंने फरमाया कि आप बीमार हैं, इसलिए आपको जरूरत है और पीछे आपकी बेटियां हैं। तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने फरमाया कि मैं तो जा रहा हूँ, यानी मैं तो इस दुनिया से रुखसत हो रहा हूँ। तो पीछे उन्होंने कहा कि आपकी बच्चियां हैं, इनकी जरूरत के लिए ये अशरफियां काम आ जाएंगी। तो उन्होंने कहा कि मेरी बच्चियों को इसकी जरूरत नहीं। फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अपनी बच्चियों को सूरत वाक़िया याद करवा दो। मैंने अपनी बच्चियों को भी सूरत वाक़िया याद करवा दी। जब तक इसकी तिलावत करती रहेंगी, इनको रिज़्क, रोजी की तंगी नहीं आएगी। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, कितनी फजीलत है सूरत वाक़िया की। अब आपको जो खास अमल, खास वजीफा जिक्र करूंगी, इसका तरीकाकार जिक्र करूंगी, तो उससे पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, जो वजीफा आपको बताने जा रही हूँ,
یہ وظیفہ حضرت علی سے منقول ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص 100 مرتبہ روزانہ یہ کلمات پڑھے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے فقر و فاقہ سے اس کو امان ہوگا اور قبر کے خوف سے بھی نجات پائے گا۔ میری بہنوں، یعنی یہ دو چیزیں، ایک فقر و فاقہ اور مرنے کے بعد بھی یہ قرآنی کلمات آپ کے لیے باعث رحمت بنیں گے، باعث نجات بنیں گے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، دنیا میں تو فقر و فاقہ کے مسائل حل ہو جاتے ہیں، لیکن سب سے بڑا مسئلہ قبر کا مسئلہ ہے، قبر کی پہلی رات کا مسئلہ ہے، قبر کی منزل کا مسئلہ ہے۔ جو شخص کامیاب ہو گیا وہ ساری اپنے آگے کی زندگی میں بھی کامیاب ہو گیا، اور اگر قبر کے رستے میں کوئی پکڑا گیا تو اللہ تعالیٰ ہی اس کی بخشش کر سکتے ہیں۔ میری خاص بہنوں اور بھائیوں، یہ خاص عمل آپ نے جو کرنا ہے، نماز مغرب کے بعد کرنا ہے اور ان قرآنی کلمات لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، یہ وہ قرآنی کلمات ہیں جو کہ ہماری قبر میں بھی نجات کا ذریعہ بنیں گے اور دنیا میں مال و دولت کا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کو پڑھنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے قرآنی سورت واقعہ کو محرم الحرام میں روزانہ نماز مغرب کے فوراً بعد 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اول میں آخر میں جب درود پاک پڑھ لینا ہے تو اللہ تعالیٰ سے رزق میں وسعت کے لیے، برکت کے لیے، کاروبار کے لیے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو سنے گا اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اب آپ نے ان قرآنی کلمات لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، ان قرآنی کلمات کو کس طرح سے پڑھنا ہے کہ آپ اپنے پاس ایک تسبیح رکھ لیں، چاہیں تو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر ان قرآنی کلمات کو 100 مرتبہ پڑھیں، اول میں آخر میں درود ابراہیم کو پڑھیں، چاہے 3 مرتبہ پڑھ لیں، چاہے 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ، جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا ہی یہ میٹھا ہوگا، یعنی جتنا درود پاک پڑھیں گے آپ کو اتنا ہی فائدہ ہوگا۔ اب آپ نے ان قرآنی کلمات کو صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ان قرآنی کلمات کے اول میں آخر میں آپ نے درود ابراہیم کو پڑھنا ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، 24 گھنٹے میں صرف یہ 5 سے 10 منٹ کا خاص عمل ہے، تو یہ کوئی سودا مہنگا نہیں۔ آپ 24 گھنٹوں میں سے 10 سے 15 منٹ بھی نکال کر اگر ان قرآنی کلمات کو پڑھ لیں گے تو آپ کی دنیا اور آخرت سنور جائے گی۔ میری بہنوں، اس عمل کی برکت سے بہت سارے لوگوں نے اپنے مسائل کو حل کیا، اپنے حالات کو بہتر کیا، اپنے رزق میں وسعت چاہی۔ رزق کے حوالے سے اگر آپ تنگ دست ہیں تو اس عمل کی برکت سے وہ تنگ دستیاں ختم ہوں گی۔ میری بہنوں، اللہ کا فرمان ہے قرآن میں، اور ہم ان کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائیں گے کہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا۔ تو میری بہنوں، ان قرآنی کلمات کے پڑھنے سے ہمیں اور بھی بڑے فائدے ہوں گے، بڑی ہی برکات حاصل ہوں گی۔ تو اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو محرم الحرام کے مہینے میں روزانہ کریں گے تو آپ کو بڑے فائدے اور برکات حاصل ہوں گے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔